एक दिन खाजा वैसे कनी रोंदे रोंदे घर मां दे कदम पकड़ ले रो के अर्ज की थी अम्मा अज मेरा इश्क दा जोश बड़ा फांबड़ा मचया अज इश्क जोश बड़ा मार रहा है अंदर इश्क दा फांबड़ा मचया अम्मा इजाजत दे जाके नबी वेख आवा जे अज नबी ना वेख आया अम्मा ये जो लगदा जी मैं कलेजा फट जावेगा मां ते फिर मां हुंदी है अर्ज कीती अम्मा मैनू इजाजत दे नबी वेख आवा मैं सुनिया अबू बकर ते उमर हर वेले यार दे कोल बंदे ने मैं सुनिया उमर दे उस्मान हर वेले यार दियां गल्लां सुनदे ने उस्मान गनी ते मौला अली यार दे कोल बैठ के गल्लां सुनदे ने अम्मा इजाजत दे नबी वेख आके तैनूं भी दसांगा सारा जग बनाने वाले ने अपना माही कीड़ा को सोना बनाया। एक नौजवान अपने मां बाप का फरमा बरदार होवे अपनी मां ते बाप दोवां दी खिदमत करता होवे ते मैनू सच्ची दसो जिस गली जिस बाजार जिस मुहल्ले च गुजरता होवे ते लोग वेख के आखदे ने आ नौजवान बड़ा चंगा अपने मां बाप का फरमा बरदार है। मैनू सच्ची दसो खिदमत अपने मां बाप दी जन्नत उस नौजवान ने अपनी सही करनी उस नौजवान ने दुनिया अपनी सवारनी उस नौजवान ने कब्र अपनी सोहनी करनी उस नौजवान ने अपनी आखिरत दा रास्ता सोहना करना ते शाबाश मुहल्ले वालियां दी शाबाश मुहल्ले वाले देंदे अल्लाह फरमाए तो खिदमत कर तेन दुनिया बिच भी कामयाब ते कब्र बिच भी ते महशर दे मैदान बिच भी कामयाब। अर्ज कीती या रब्बुल आलमीन क्या तुसां इस मुकाम ते सिर्फ वालिदैन दी खिदमत करन दा हुक्म दिता तो अल्लाह ने फरमाया ना ना अगे कुरान पढ़ तेन पता चल जाएगा कि मैं बेशुमार जगह ते हुक्म दिता कि वालिदैन दी खिदमत करो इन्हां दे नाल हुस्न सलूक करो तो अल्लाह ने एक कुरान बयान किया ते अपने यार ते नादल फरमाया हुण मैं अपना कुरान जगह जगह बोलो सुभान अल्लाह। अच्छा भी जड़ा तंदुरुस्त सही सलामत है हाथ उठा सकता है तो मेरे वास्ते नहीं किसी को दिखावन वास्ते नहीं कुरान वास्ते जे हाथ बिल्कुल सलामत है तो कुरान का इस्तकबाल करना है तो इस कुरान च अल्लाह ने फरमाया जो कल क़यामत दिन होवेगा अल यौम नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम क़यामत वाले दिन जुबान लगेगा ताला ते हाथ पैर बने दे पूरा वजूद ओदे खिलाफ गवाहियां देगा तो जो तेरे मेरे हाथ नूं रब पूछे कि दस इन नाल की करदा रहा है ते हाथ ये ना आखे कि या अल्लाह बेईमानियां चोरियां ते दो नंबरियां ना ना हाथ आखे या अल्लाह जो भी करदा रहा है लेकिन जो तेरा कुरान ते कमली वाले दा फरमान आंदा सी ते उच्चा हो के सुभान अल्लाह कहंदा रहा है ते ओ ते अगे ही रहमान है ओ अगे ही रहीम है पसंद आ जाए तो छोटी जी गल पसंद आ जाए ते अपनी बख्शिश दरिया बना के ते कुरान वास्ते हाथ चौक के टिल ला के बोलो सुभान अल्लाह। मैं रब्बे काबा दी कसम पिछो बयान करके आया मैं तो हुण फिर तुहाडे कोल हाज़र हां साडा मालकां ड्यूटियां लगाइयां साडी कोई औकात नहीं और साईं मालक चाहण ते काम लै लैण ना चाहण ते उन्हां दी मर्जी किसी होर कोलों भी लै सकदे ने ते मैं अपनी ड्यूटी निभाना तो तुसीं सुभान अल्लाह बोल के अपना भी हिस्सा पाओ ते गज के बोल देवे एक बारी फिर सुभान अल्लाह। मैं दुआ करना या अल्लाह जिहड़ा मेरे वास्ते नहीं कुरान वास्ते दोवें हाथ चुक के सीने दा ढिल ला के उच्ची आवाज़ नाल सुभान अल्लाह बोले ओदी जिंदगी दे पिछले सारे सगीरा कबीरा सारे गुनाहां दी माफ़ी दे दे तो या अल्लाह जिहड़ा होर उच्ची आवाज़ ना बोले तो इंज दा सबब लगा इस साल मदीना तैयबा चला जावे तो या अल्लाह जिहड़ा होर उच्ची आवाज़ नाल बोले वो पूरी फैमिली दे नाल उमरा करन चला जावे तो या अल्लाह तेरा जांदा कुछ नहीं जिहड़ा पूरा हाथ चुक के सब तो उच्ची आवाज़ नाल ढिल ला के सुभान अल्लाह बोले अज रात नूं अख लग जाए कमली वाले आका दी ज़ियारत नसीब हो जावे। मेहरबानी एवें ज़ोक रखो तो सुनो कुरान अल्लाह करीम इरशाद फरमाया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया व इज़ा अख़ज़ना मीसाक़ बनी इस्राईल ला ताबुदूना इल्लल्लाह व बिल वालिदैनि इहसाना। अगले मकाम पे अल्लाह ने फरमाया वाबुदुल्लाह वला तुशरिकू बिही शैअन व बिल वालिदैनि
احسانا اللہ نے اگلے مقام دے فرمایا انشکر لی ولی والدیک الی المصیر اللہ نے فرمایا سا قرآن دے اندر فرمایا افضی علی تنہرہما اگلے مقام پہ اللہ نے فرمایا وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانا ایک اور جگہ پہ اللہ نے فرمایا وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا اللہ نے بار بار قرآن دے اندر فرمایا کتے فرمایا اسا انسان وصیت کی دی اے بندے اپنے والدین دے نال احسان کرنائی کتے اللہ نے فرمایا انہ دے نال حسن سلوک کرنائی کتے اللہ نے فرمایا میں لوگاں دے کولو وعدہ لے آئی میرے نال کسن شریک نہیں ٹھہرانا فرمایا جدو میں اپنی عبادت دا وعدہ لے آؤں دوسری شرط یہ رکھی اپنے والدین دی خدمت کرے آ جائیں ایک اور مقام تے اللہ نے فرمایا بندیا میری بھی عبادت کرنی اپنے والدین بھی راضی کرنائی ایک اور مقام تے اللہ نے فرمایا میں بنی اسرائیل دے کھولوں اولاد یعقوب دے کھولوں وعدہ لے آسی اپنے والدین دے نال حسن سلوک کرے آ جے تے میرے نال شرک نہ کرے آ جائیں ایک اور مقام پہ اللہ نے فرمایا افوی علی تنہرہما اللہ فرمایا ماں باپ نہ لڑائی کرنا دور دی گل ہے انہاں نو تکے دینا دور دی گل ہے انہاں نو کرو کھڑے دینا دور دی گل ہے اللہ نے قرآن دے اندر بندے نو چھڑک مار کے آکھیا بندیا ماں باپ دے اگے اچھا بھی نہ بولی اللہ دے قرآن نے لفظ فرمایا فرمایا اچھا بولنا دور دی گل ہے اپنے ماں باپ دے کے کدے اف بھی نہ کر بیٹھی جے تو اف کی دی تیرے زندگی دے عمال ضائع کر دے مانگا تینو نا فرمان بنا دے مانگا گرامی قدر حضرات توجہ رکھے آ رہی اساں یردی کی دی اللہ فرقی کھڑی ہے اللہ نے فرمایا اپنے والدین حسن سلوک کر یا اللہ سانو کی دمیں گا فرمایا تینو دنیا بیچ بھی کامیاب کھران گا قبر بیچ بھی تماشر دے میدان بیچ بھی ارتی کی دیا اللہ کی دنیا بھی مثال ہے اللہ نے فرمایا ہاں جنہ ماں دی خدمت کی دیئے کوئی با یدید مستمی بن گیا ہے جنہ ماں دی خدمت کی دیئے کوئی خواجہ ویسے کرنی بن گیا فرمایا جن نے ماں باپ دی خدمت کی تھی اور دنیا بیچ بھی تے قبر بیچ بھی تے معاشر دے میدان بیچ بھی کامیاب فرمایا کہ جن نے خدمت کی تھی کوئی باجدید مستامی بن گیا تے کوئی خواجہ ویسے کرنی بن گیا کوئی خواجہ ویسے کرنی بن گیا میں ایک نکتہ دینا چاہنا تے میری گل نو اپنے دل دے اندر جکھن دے آج اللہ نے فرمایا افویوں ولا تنہرہما بس ایک چھوٹا جنہ جملہ ہے جے کدے بندہ سوچے نہ تے اللہ نے لفظ چھوٹے گل بڑی گہری فرما دیتی اسی کسی دے سامنے اچھا بولی ہوتے انہوں گسا لگ دائی یار اس رب نو ماں باپ دی عزت کنی کو پیاری ہوئے گی اللہ نے قرآن دے اندر حکم دے کے آکھیا اف بھی نہ اپنے ماں باپ دے کے کری انہ دے نال حسن سلوک کری انہ دے نال حسن سلوک کری جن نے خدمت کی تھی وہ پھر کامیاب ہو گیا اج بندگا تیرے کو ویلا ہے اج تیرے کو ویلا ہے قبر دے وچ چنگی کمائی لے کے جامی قبر دے وچ جدو جامے گا تے کم از کم جی میں تو خدمت کیتی ہوئے گی تیری اولاد او خدمتاں بھی یاد رکھے گی تیرے نال تے تینوں ہاتھ اٹھا کے پیچھے دعاواں بھی کرے گی اج انہاں دوستاں نے اپنی ماں دے ارسال ثواب دا ختم کیتا تے پتہ نہیں ماں جی اپنے والدین نال کیویں دا پیار کردیاں ہون گیاں او دسیلا رب دنیا وچ بھی دیندا قبر وچ بھی تے معاشر دے میدان وچ بھی بندگا تیرے کولو زندگی تھوڑی جی نہیں تھوڑی جی زندگی ہجے بیلا ہے خدمت کر لے تے تسی سبحان اللہ بولو تے اس زندگی دے اوتے حضرت سخی سلطان باہو دے کولو ترجمہ کراواں جے بولو سبحان اللہ تھوڑا جنہ گج کے بول دے یار سبحان اللہ میں پہلے بھی آکھا کہ اسی سال ثواب دی محفل جے بیٹھیں گا تے ایتھے بیٹھ کے اسی سبحان اللہ ماشاءاللہ اللہ اکبر قرآن حدیث جو بھی ذکر کرانگے
ਉਹਦਾ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਫਾਇਦਾ ਮਿਲਣਾ ਹੈ ਤੇ ਮਾਜੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਾਇਦਾ ਮਿਲਣਾ ਹੈ ਤੇ ਜਿਸ ਮਕਸਦ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਆ ਉਹ ਮਕਸਦ ਹੱਲ ਕਰਕੇ ਜਾਈਏ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ आरिफां दे सुल्तान हज़रत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह कलम उठाई ते आप फरमाते ने हसन देखे रान ले आई तेनू दिता के दिलासा बंदे उमर दी उमर बंदे दी जिव्यानी जिवें पानी विच पता सा सोड़ी सामी वेच घसीटन उथे परत न सके तो पासा मालिक ते था लेखा मंगसी रद्दी कटे नमासा सखी सुल्तान ने बाबू फरमाते ने हसन देख के रोन ले आई तेन दिता किस दलासा सुल्तान ने बाबू फरमाते ने अपन फरमाते ने कि उमर बंदे दी इंज बयानी जिवें पानी विच पतासा अगली गल फरमाई थोड़ी सामी ते विच घसीटन ओ जिथे परत ना सके तू पासा ते मुकदी गल फरमाई मालिक ते तो लेखा मंग सी आ मुनकर नकीर बैठाए ने ना मालिक ते तो लेखा मंग सी उत्थे ना रत्ती घट होना ते ना कोई मसा ज्यादा होना है उत्थे तेरा ओ अमाला अमाल नामा अमाल पेश होने लग पता जाएगा मैं आज उस एक आशिक रसूल का जिक्र छेड़ना है जिन्हें सानू इस कुरान दी आयत अमल करके दसिया कि अल्लाह दी भी इबादत करते माँ बाप नू भी राजी रख ते वेख फिर मेरे नबी ने उन्होंने किंज दा मकाम दिता वेख मेरे नबी ने उन्होंने किंज दी शान ते इज्जतां फरमाइयां जेड़े मेरे कमली वाले आका हिजरत करके मक्का मुकरमा तो मदीना तैयबा शरीफ लेके आए ना तो नबी करीम रोज असर दी नमाज पढ़ा के खुले जे मैदान दे विच जाके अपनी कमीज दे बटन खोल के ते मेरे नबी पाक मशरक वल मुंह करके ना ते लंबे लंबे सांस लेंदे अगला दिन होया ते मेरे नबी फिर तशरीफ लेके आ गए फिर नबी करीम ने अपनी कमीज दे बटन खोले ते मशरक वाल मुंह कीता ते लंबे लंबे सांस लै दी जो तीसरे दिन मेरे नबी ने यही अमल दौड़ाया ते हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हाथ बन के खड़े हो गए ते अर्ज कीती कमली वाले आ इधर की है उच्चा बोलो सहाबा ने अर्ज की सोने इधर रोजाना मुंह करके अपनी कमीज का बटन खोल के लंबे लंबे सांस लेंदे हो तो मेरे नबी ने फरमाया इन्नी लाजिदु नफ्सुर रहमान मिन किबदल यमन फरमाया ए सहाबा इधर मशरक विच यमन दे विच करन शहर है उत्थे मेरा एक आशिक वसदा है जे मैं अपनी खिताबत जुमले च बोल के आखा तो मेरे नबी फरमांदे होणगे सहाबा मैनू अपने आशिक वालों ठंडियां वावां आउंदियां ने मैनू अपने आशिक वालों ठंडियां वावां आउंदियां ने सहाबा ने हथ बन के अर्ज कीती कमली वाले आओ केड़ा आशिक मेरे कमली वाले आका ने फरमाया सहाबा ओदियां रातां जाग के गुजरदियां ने दिन सारी दिहाड़ी रोदा रखदा होए ओनू दुनिया दी गलियां च जानदा ही कोई नहीं अरशां ते फरिश्ते गल्लां ही ओदियां करदे नहीं सहाबा अर्ज कीती कमली वाले ओदी कोई निशानी दसो मेरे कमली वाले आका ने फरमाया ऊठ चार दा यार दी सुन्नत अदा हो जावे मेरे कमली वाले आका ने फरमाया ओ अपनी मां दियां खिदमतां करदा सहाबा ने अर्ज कीती सोने होर निशानी दसिया दे मेरे नबी ने फरमाया ओदे सारा जिस्म दे बरदख दी बीमारी आ गई ओने रो के रब कोलों दुआ कीती
یا اللہ مینوں شفا دے دے اللہ نے ادو سارا جسم ٹھیک کر دیتا ہے لیکن ایک درہم دے برابر نشان رہ گیا ہے او جڑی بردک دی بیماری ہے انہوں ساڑی زبان چا فلویری کہندے نہیں صحابہ یردی کی دی سونے ایڈائی عشق کدے مدینے کیوں نہیں آیا سونے تن من بیوی بچہ سارا کچھ قربان کر کے آئے سونے آئے کیوں نہیں ہوندہ میرے کھملی والے آقا نے فرمایا صحابہ او دی ماں وڈیری بیمار نبی نہیں ہے او میرے آنکھیں لگ کے وڈیری ماں دیا خدمتہ کردہ ہوئے تے رب کو مرتبہ تھے مقام لے رہے آئے ایک صحابی نے ردی کی دی سونے آئے دسوئے دا نام کی ہے میرے کھملی والے آقا نے فرمایا صحابہ او دا نام خواجہ ویس کرنی او دا نام ویس کرنی ہے صحابہ نے عرض کی تھی کھملی والے آئے تسی کدے یمن نہیں گئی او کدے مدینے نہیں آیا تو سایوں نہیں ویکھیا نتوانو نہیں ویکھیا او دی تسی ایک ایک نشانی گن کے پیدا سدے آئے سونے آتھوانو کی میں بتاؤے میرے نبی جڑی کل سمجھانا چاہتے نہیں سادے لفظاں جے آکھاں تے میرے نبی فرمایا ہوئے گا صحابہ میں اوڑ والی امت نو دسنا چاہنا میرے نبی دا عشق لکھے دنیا دی کسے بھی نکر چھوے جاؤ مدینے خبر ہو جاندی میرے نبی دسنا چاہتے نا میرا عشق لکھے کسے بھی دنیا دی نکر چھوے جاؤ مدینے خبر ہو جاندی صحابہ دکھی تھی سونیا ایڈا یاشک مدینے کیوں نہیں آندہ تو میرے نبی نے فرمایا او دی ماں وڈیری بیمار نبی نہیں ہے اور میرے آنکھیں لگے کہ اس وڈیری ماں دیاں خدمت اپیا کردہ ہے جو خواجہ ویسے کرنی میرے نبی نے بڑا عشق کیتا بڑا ہی میرے نبی نے عشق کیتا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دیاں اڈیکاں دے بچے دن رات روندہ حضور نو یاد کردہ جتوں دل کرے کہ میں ماہی نو ملاں دل کرے میں جا کے ماہی نو ملاں روز ماں دے قدم پکڑ لیندے نے آکے آختے نے اماں اجازت نبی ویکھے ہوا ماں روز ایک کہتے اویس میں وڈیری بیمار نبی نہیں ہوں جے تو ٹر گیا تو میں نو پچھو کون سامبے گا سوچو دنیا بادیوں نے مقام صحابیت لینا ہے نبی دا قدمہ پڑھ کے نبی نو بے کے صحابیت دا مرتبہ لینا ہے لیکن اسے نبی دا حکم مان کے اسے وڈیری ماں نو کلے گا نہیں پہ چھڑ دا اسے نبی دا حکم مان کے اسے ماں دیاں خدمتاں پہ کردہ ہے ماں دے کولو اجازت لیندے اج دا نوجوان کتے جاوے نا تو ماں بول کے آکھے پترہ کتے چلنا ہے رات میں ادری لیٹ کیوں آیا ہے اج دا نوجوان اپنی ماں نو اپنے باپ نو انج دی کھوری پا کے ویکھدا ہے کہ اگلی واری باپ نو جرت نہیں ہوندی کہ میں پتر نو پوچھاں کتے چلنا ہے نا اپنے ماں باپ نے انج دا سلوک کرو او فخر نہ بندگیاں وچ کھلو کے آکھن میرا پتر میرا بڑا فرما بردار ہے ان میں جو آکھر میرا پتر میری بندہ ہے خواجہ بیسے کرنی رود آکے ماں دے قدم پکڑ لیندے اماں اجازت نبی ویکھے اماں اماں روز آکھے او ویسا نہیں میں وڈیری بیمار نبی نہیں ہاں عشق بڑھتا گیا میرا دل کرتا جو تسی پھر سبحان اللہ بولو تے ادھا دجمہ پھر سلطان بہو دے کو لوک رکھ دے وہاں ہاتھ چکن دا مطلب ہے ہوندہ ہے کہ بیکو لاما صاحب میں صحت ماندی بھی جے جاگدہ بھی جے آتے ہاتھ چوکے بول دے وہ سبحان اللہ عارفان دے سلطان حضرت سخی سلطان بہو رحمت اللہ علیہ قلم اٹھائی آپ فرما دے نے عشق مہینے لگیاں کھان بجھا میں کی جانا ذات عشق دی جیڑا داری داری جائے جھکا سوون دے ہتھی ست
ستیاں اوڑ جگہ میں قربان اس عشق تو باہو او جڑا بچھڑے یار ملا میں کی جانا ذات عشق دی جڑا در در جا چکا وے تے نہ خود سومے تے نہ سومن دے ویختی ستیاں ہیں جگہ وے خواجہ ویسے کرنی رات جاگتے تے دن اٹھ چار دن یار دے سنت ادا جاوے تو ایک کوئی خیال ہے نبی جا کے ویکھے ہما نبی جا کے ویکھے ہما اما روز آخر دی پترہ میں وڈیری بیمار نبی نہیں جائیں نا میرا پیچھے کی بنے گا گرامی قدر حضرات ایک دن خواجہ ویسے کرنی روندے روندے گار ماں دے قدم پکڑ لے رو خیر دی کی تھی اماں آج میرا عشق دا جوش بڑا پامبڑا مچے آئے آج عشق جوش بڑا مار رہے آئے اندر عشق دا پامبڑا مچے آئے اماں اجازے دے جا کے نبی ویخے آئے جے آج نبی نہ ویخے آیا اماں یہ جو لگ دا جی میں کل جا پھٹ جاوے گائی ماں تے پھر اماں یوں دی آئی اردی کی دی اماں میں نہ اجازے دے نبی ویخے آئی میں سنیا ابو بکر دے عمر ہر ویلے یار دے کول بندے میں سنیا عمر دے عثمان ہر ویلے یار دیاں گلا سن دے عثمان غنی تے مولا علی یار دے کول بیٹھ کے گلا سن دے اما اجازت دے نبی ویکھیا کہ تینوں بھی دساں گا سارا جگ بنان والے نے اپنا ماہی کی ڈاک سونا بنایا اما اجازت دے نبی ویکھیا اما جج نبی نہ ویکھیا تو جو کلچہ پھٹ پڑھنا اج میں اجازت دے نبی ویکھیا اما اور میں سنے عمر تے عثمان ابو بکر تے عمر یار دے کول بندے نے تے عثمان تے علی ہر ویلے یار دیاں گلاں سن دے نے میں نے اجازت دے جا کے ویکھیا اما سارا جگ بنانے والے نے اپنا یار کڈا کو سونا بنایا ہوئے گا اما تے پھر اما ہی ہوندی ہے نا اس سے بات سے شاعر بول گیا خدم ماما دے دل نرم غلابوں تے کدے نہ سین جدائی پترا دے لکھیب چھپاون تے کدے نہ کرن برائی ماں تے پھر ایسی ہستی ہے نا وہ دیکھو لو پتر روندہ نہیں ویکھا جاندہ پتر پریشان ہو جاوے نا تا ماں پتر نو پکڑ کے سینے لا کے آخر دیوہ تیری ماں مر جائے تینو کی ہویا ہی اتے پچھو انہوں جیدی ماں دنیا تو ٹر گئی ہے نا او ماں والا پیار جاگتا کیتا نہیں لگتا او ماں والی ممتا کیتے جاگتا نہیں لگتی رب کعبہ دی قسم ہے او جڑا ماں سینہ لاندی ہے نا میں خود الحمدللہ اپنے ماں باپ دی خدمت کی تھی لیکن میری ماں میں ٹر گئی دنیا تو سانو او کمی آج محسوس ہوندی ہے آج رب سانو مرتبے تے مقام تے عزت دیتی اے او دا کرم ہے لیکن پچھے اسے وڈیری ماں دیاں دعاؤں سے آج جدو دن ممبر رسول تے بیٹھ کے بیان کری دا تے دین چا خیال ہوندا کدے ساڈی میں وہاں ویکھ دی نا تے ماں فخر نہ کہندی میرا پتر ویکھ کے ڈیاں سونیاں گلاں کرتا ہے پتر پاویں کالا تے کوجا ہوے نا تے ماں بول کے آکھدی ہے میرے پتر ورگا جگ تے سونا ہی کوئی نہیں پتر ستے ہوے تے گرمی دی شدت ہوے تے ماں آ کے پتر دے اوتے اپنا گندا جا او پرانا جا دوپٹہ پھڑیا بھی ڈال دے نا تے پتر نوں انج لگدا جی میرا رب دی رحمت دیاں چھاواں میرے تے ہو گئیاں نے رب دی رحمت دیاں چھاواں میرے تے ہو ماں نے پکڑ کے سینہ لایا تے فرمایا او ویسا رو نا میں تے کول پتر روندا نہیں ویکھیا جاندا دس کی کہنا ہے عرض کیتی اما من اجازت نبی ویکھے آواں اج میں نبی ویکھے آنا ہے اما نے فرمایا جا پترا پھر تے ماں اجازت دیندی ہے جا نبی ویکھے نہ یاد رکھے 4 کڑیاں جوندیاں لگدیاں نہیں تے 4 آوندیاں لگدے نہیں 8 کڑیاں دا ویلا دینی جے نبی ملے نا اڈی کی نا اسے ویلے واپس آ جائیں میں پیچھے بڑیری بیمار نبی نہیں ہے میرا خیال کرنا ہی
हुण ख्वाजा वैसे करनी मां दे कोल इजाजत ले नबी वेखण जाना ते इजाजत मां दे कोल लेके जा रहे सहाबियत दा मर्तबा ते मुकाम और जिस सहाबी वर्गा कोई नहीं हो सकदा वो मुकाम लेना ते इजाजत मां दे कोल पे लैंदे ने अब्बा ने आख्या जा पुत्रा तेनू तेरी मां दी दुआवां नहीं जा चला जा ख्वाजा वैसे करनी दौड़दे दौड़दे मदीना तैयबा आया रे ख्वाजा साहब दौड़ दौड़ के पैरों में छाले पै गई ऊंट दी खल दा लिबास वो दौड़ दौड़ के वो भी फट गया वाल बिखर के बच्चे धूड़ पै गई दौड़ दौड़ के मदीने आ रहे आने अर्था कर देना या अल्लाह मैनू इन्नी जिंदगी दे दे चाह के तेरा नबी वेख आवां या अल्लाह इन्नी जिंदगी दे दे मदीने चला जावां अज मां ने इजाजत दी आई या अल्लाह मैं मदीना तैयबा खैर खरीद नाल पहुंच जावां इधरों ख्वाजा वैसे करनी मदीने आ रही इधरों कमली वाले आका घरों निकले अम्मा आशा तो फरमाते ने आशा मेरा एक गुलाम आ रहा है ओदा नाम उवैस होवेगा मैं एक कम चलावा उन रो के रखा जे मैं वापस आके मिलागा इधरों नबी घर विचों निकल गए इधरों ख्वाजा वैसे करनी मदीना तैयबा आ गई और मदीने दा इश्क वेख और मदीने दा प्यार वेख ले और मदीने दी थोड़ो दीवार नो चुम देने कदे मदीने दी मटी चुम देने कदे मदीने दे छोटे छोटे बच्चियों नो प्यार कर देने आख देने बच्चियों बड़े मुकदरा वाले हो उथे बस दे हो जिथे अरशा दा राही बसदा उथे बसदे जिथे अरशां दा राही वसदा ते मट्टी चुमी जा रहे मदीने दी मट्टी चुम देने ते शायर बोल के आखदा तेनू चुम चुम अखां दे नाल लावां ए मिट्टी मदीने दी जिदा दिल करदा मेरे नाल पड़े तेनू चुम चुम अखां दे नाल लावां ए मिट्टी मदीने दी लख बार सिदकड़े मैं जावां ए मिट्टी मदीने दी ख्वाजा वैसे करने मदीना दी मट्टी चमदे जा रही जेड़े वेले चमदे नबी करीम ने हुजरे दे करीब आ गई दुनिया वाली तो बच्चे रखे आ गई आके नबी दे हुजरे दे दस्तक दी आई अम्मा आशा फरमादियां बात कौन बोल के आखदन अम्मा जी कुछ होवा दे दसा कौन सारा कुछ नबी तो करवान करे आया सारी हसी यार तो लुटा दी है आपने अर्ज की थी अम्मा जी जे नबी अंदर हैन दे बाहर भेज आ जाए अम्मा ऐसा फरमादियां नबी दे घर कोई नहीं ख्वाजा वैसे करनी दी चीख निकल गई है ते रो के आखदन या अल्लाह लगदा सारी जिंदगी रोंदियां गुजर जानी है अज भी नबी घर कोई नहीं अर्ज की थी अम्मा जी तुसी पिछे आ जाओ मैं ओ चीज़ां वेख जावां जिथे कमली वाले आका वसदे नहीं अम्मा आशा फरमादियां मैं फड़दे विच हो गई एक आशिक आया वाला विच धूड़ पई है ओदा बड़ा बुरा हाल है कदे आके नबी दे बटना नूं चुमदा होए कदे छोटियां छोटियां चीज़ां नूं सीने नाल लाउंदा होए ते नबी पाक दीयां चीज़ां दा प्यार करके जान लगा अम्मा आशा ने फरमाया दस कौन अर्ज की अम्मा जी जो नबी आन के मेरा सलाम किया नाले अर्ज करे जे तुहाडा गुलाम उवैस आया है अम्मा फरमादियां नबी नूं बह के थोड़ी देर उड़ीक लै आखे अम्मा जी ना ना मेरी पीछे वडेरी बीमार नबी नी मोए
दे कोलो 8 घड़ियां दा वेला मिलिया होए मैं मां दा ना फरमान नहीं बनना बस नबी नू सलाम दे दे आ जाए खाजा वैसे करनी इधरों निकले नहीं इधरों सरकार भी आ गई नबी पाक ने वेखिया घर विच बड़ी सोहनी खुशबू है फरमाया अच्छा घर विच कौन आया सी अर्जी की जी सोने तुहाडा कोई गुलाम अवैस आया सी मेरे नबी ने फरमाया सहाबा जाओ जाके उवैस नूं लियाओ आप डर गया है खुशबूवा मुहम्मद वेड़े विच छड़ गया आप डर गया खुशबूवा मुहम्मद वेड़े विच छड़ गया खाजा वैसे करनी रोंदे रोंदे मां दे कदम पकड़े ते कदमां विच आखिर रोई जा रहे अम्मा हाथ ला के आख दिए ले उवैस लगदा नबी नूं मिल आया उवैस रोना क्यों ते रो के अर्ज कीती अम्मा लगदा सारी जिंदगी रोंदियां गुजर जानी है अम्मा नबी घर कोई नहीं मैं आ गया अम्मा कहती है पुत्रा 2 घड़ियां बैठ उड़ी लैना सी अर्जी की अम्मा ना ना तुसा मैनू 8 घड़ियां दा वेला दिता सी मैं तुहाडी ना फरमानी नहीं की तुहाडे हुक्म न मनदे होया वापस आ गया मां ने पकड़ के सीने नाल लाया फरमाया उवैस तू मां दी खिदमत की मां दी ना फरमानी नहीं की जा फिर तेनू तेरी मां दी दुआई सारा जग नबी दा जिक्र करेगा नबी सहाबा च बैठ के वैसे तेरा जिक्र करे हुण बोलो सुभान अल्लाह मां बोल के आख दियो तुम मां दी फरमा बरदारी की मां दी ना फरमानी तो बचिया जा फिर तेन तेरी मां दी दुआई दुनिया वाली को फिर वो मंजर हदीसां दे विच आया तो सहाबा ने वेखिया मेरे कमली वाले आका ने फिर वो बयान किया वो जो ओदी मां ने हाथ उठा के दुआ की या अल्लाह मेरी मां हो के दुआ करनी है या अल्लाह सारा जग तेरे नबी दा जिक्र करेगा ते नबी सहाबा च बैठ के मेरे पुत्र वैसा जिक्र करेगा और फिर हदीसां दे अंदर लिखा फिर मेरे नबी ने फरमाया उमर फारूक अली मेरा जुब्बा लाया जे हुजूर दा जुब्बा फरमाया इनू लै जे ओवैस दे कोल टुर जा जे ते ओनु जाके आख्या जे नबी ने जुब्बा भेजा ते नबी पाक फरमांदे सन ओवैस ए जुब्बा ला ला ते मेरी उम्मत दी बख्शिश दी दुआ करनी है मेरी उम्मत वास्ते बख्शिश दी दुआ करनी है जड़ा नबी आप भी उम्मत वास्ते रोवे जड़ा नबी गारां विच रातां रह रह के उम्मत वास्ते रोवे और जिन्हों अल्लाह फरमाए सोने जिवें आखेंगे उवें कर लवांगे लेकिन वो नबी फिर भी वेख लो ओवैस कोल अपनी उम्मत की दुआ पिया करवांदा है।